फ्री लिटिल फैमिली लाइब्रेरी पेशावर की जानिब से पर्शियन ऑनलाइन कोर्स में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज के इस लेसन में हम मसदर से बुन मुज़ारे बनाने की प्रैक्टिस कर रहे हैं। आपको पता चले कि मसदर से बुन माजी बनाने का तरीक़ा बहुत आसान था, जो हम बारहा वो उसकी प्रैक्टिस कर चुके हैं, लेकिन बुन मुज़ारे बनाने का कोई ख़ास फार्मूला नहीं है। ये बुन मुज़ारे हमारे मुज़ारे टेंस में और फ़ेल हाल के टेंसेस में इस्तेमाल होता है। इसके अलावा ये फ़ेल अमर और फ़ेल नहीं में भी हमारे काम आता है। हमारा मेथड ये होगा कि हम बेशतर इस्तेमाल होने वाले मसादिर के बुन मुज़ारे को प्रैक्टिस करेंगे, उसको सीखेंगे, उसको याद करेंगे, और जब हम 30-40 मसादिर से बुन मुज़ारे बनाने का मेथड सीख लें तो हमारे इब्तिदाई काम रवाना हो जाएगा, और बाद में फिर हम अज़ ख़ुद से भी एक मसदर का बुन मुज़ारे अपनी तरफ से बना सकेंगे। बुन मुज़ारे बनाने का एक निशानी ये भी है कि इसके आखिर में दाल आएगा, और दाल से पहले जो हर्फ होगा उस पर ज़बर होगा। आइए बोर्ड से मदद लेते हैं। यहाँ हमारा इस रो में, इस कॉलम में मसदर है। ये बुन माजी है, बुन मतलब बुनियाद, माजी की बुनियाद। ये बुन मुज़ारे है और ये ऊ का मुज़ारे है। ये हमारा बुन मुज़ारे हमारा मुज़ारे और फ़ेल हाल में इस्तेमाल होता है। ऊ का हमने इसलिए लिखा है कि अक्सर किताबों में बुन मुज़ारे की जगह ऊ का मुज़ारे लिखा हुआ होता है। ऊ क्या है? ये थर्ड पर्सन सिंगुलर है। ही शी इट के लिए जो दाल का जो हमारा शनासा है उसको साथ मिला दिया जाता है। तो हमारा पहला मसदर है, मिसाल हमने जो ली है, ओमदन आना। तो इसका बुन माजी क्या था? आसान तरीक़ा था, हमने अमदन से नून हटाया तो हमारा बुन माजी आ गया था और ये बना ओमात। फिर बुन मुज़ारे क्या है? अलिफ मद आ है, आ, और इसका ऊ का मुज़ारा आयद है। जिस तरह हमने पढ़ा था कि दाल पे इसका ख़ातिमा होगा और दाल से पहले जो लफ्ज़ होगा उस पे ज़बर होगा, आयत। एक और मिसाल लेते हैं, आमोख्तान। आमोख्तान सीखना या सिखाना। तो इससे हमने नून ख़त्म किया तो हमारा बुन माजी बन गया आमोख्त, लेकिन यहाँ बुन मुज़ारे क्या है? आमूज़। आमूज़ बन गया, और आमूज़ से आखिर में दाल और जे पर ज़बर, तो आमूज़त। तो हमारा ऊ का मुज़ारे आ गया आमूज़त। ये इस तरह के अल्फाज हैं कि ये हमारे उर्दू में भी इस्तेमाल होते हैं, या अगर फ़ारसी के अल्फाज हैं, जिस तरह हम कहते हैं कि देर आयत दुरुस्त आयत, यहाँ हम कह सकते हैं कि सबक आमोज़ कहानी है या सबक आमोज़ वाक़या है, और ये जो है हम इस्तेमाल करते रहते हैं। इसी तरह अंदोख्तन, अंदोख्तन रखना या डालना। तो नून हमने ख़त्म किया तो बुन माजी आया, आसान है। लेकिन यहाँ हमारा क्या है? अंदाज। तीर अंदाज आपने सुना है, तीर अंदाज। तो इसका ऊ का मुज़ारे क्या है? अंदोज़त। तो क्या है? दाल आखिर में दाल है, और दाल से जो पहले लफ्ज़ है उस पर ज़बर है, अंदोज़त। बारीदन, बरसना। मिसाल के तौर से बारिश का बरसना। तो इसका बुन माजी क्या है? आसान है, नून हटा दिया तो बारीद। फिर इसका बुन मुज़ारे क्या है? बार, और ऊ के लिए इसका मुज़ारे क्या है? बारत। तो आखिर में दाल है और दाल से पहले लफ्ज़ जो है उस पर ज़बर है। बख्शीदन, बख्शना या माफ़ करना। बख्शीद, नून हटा के बुन माजी बना। हम फ़ेल माजी में इसको इस्तेमाल कर चुके हैं बारहा। बख्श हमारा क्या है? बुन मुज़ारे है, और ऊ के लिए मुज़ारे क्या है इसका? बख्शत। इसी तरह पुरसीदन, पूछना।
تو کیا ہوا؟ پرسید بن ماضی، اور پرس جو ہے یہ کیا ہمارے پاس آیا؟ بن مضارع. ہم استعمال کرتے ہیں باز پرس، اس سے باز پرس کی یا اس قسم کا، اور اس کا او کا مضارع ہے پرست. اسی طرح خواستن پوچھنا، مانگنا، درخواست کرنا. خواست یہ ماضی ہے، حال کیا ہے؟ خواہ. خواہ، یہ خواہ کا لفظ ہم نے فعل مستقبل میں بھی استعمال کیا ہے، خواہ، اور اس کا او کا مضارع ہے خواہت. آئیے چند اور مصادر کی پریکٹس کرتے ہیں تاکہ بن مضارع کی ہماری مشق ہو جائے. ایک مصدر ہے دوختن، سینا، کپڑوں کا سینا. دوخت اس کا ماضی ہے، دوست جو ہے اس کا مضارع یعنی کہ حال کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور دوزت اس کا او کا مضارع ہے. ریختان چھڑکنا یا ریزہ کرنا. ریختان اس کا ماضی ریخت، اور اس کا مضارع کیا ہے؟ ریز، اور او کے لیے اس کا مضارع بنے گا ریزت. او سے مراد کیا ہے؟ اگر ہم من کے لیے لگائیں گے تو پھر ریزم آئے گا، ریزم، ریزیم، اور اس طرح او کے لیے ریزت. ساختان بنانا. ساخت اس کا ماضی ہے، اور ساز اس کا ہم کہہ سکتے ہیں کہ حال ہے، اور سازات کیا ہے؟ اس کا او کا مضارع ہے. پھر اس کے بعد ہے سوختن، جلنا یا جلانا. اس کا ماضی ہے سوخت، اور اس کا مضارع ہے سوس. اب آپ ان کو دیکھیں، دوس، ریس، ساس، سوس، یہ الفاظ ہم کسی نہ کسی شکل میں اپنی زبانوں میں استعمال کرتے ہیں، اور اس کا او کا مضارع ہے سوزت. توانستان، توانستان کر سکنا. توانست قابل ہونا، مثال کے طور سے توانستان کا توان بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے فارسی میں، توان، اور توانات اس کا او کا مضارع ہے. اسی طرح دانستان جاننا. دانست استعمال ہے ہماری زبانوں میں، اپنی دانست میں اس نے یہ بات کی. دانستان جاننا. دان اس کا کیا ہے؟ مضارع ہے، ہم کہتے ہیں قانون دان وغیرہ ہم، اور دانت اس کا او کا مضارع ہے. اور آخر میں ہمارے بیشتر استعمال ہونے والی مصادر ہیں. گفتان تو ہم کہیں گے گفت، پھر بنے گا اس کا گو. مضارع کیا ہے؟ گو اور گویت. ہم ایک لفظ استعمال کرتے ہیں گفتگو، تو وہ اس سے بن گیا ہے. اسی طرح ایک اور لفظ ہمارے پاس ہے جستجو. تو جستجو کیا ہے؟ جستن ہمارے پاس مصدر ہے، اور جو اس کا بن مضارع ہے، تو جستجو دونوں اکٹھے ہو گئے تو اس سے ایک لفظ ہمارا بن جاتا ہے. اسی طرح گفتگو، اور اس کا او کا مضارع ہے گویت. آخر میں رفتان جانا. رفت اس کا ماضی ہے، اور رو کیا ہے؟ اس کا بن مضارع ہے، اور روت اس کا او کا مضارع ہے. رو کا لفظ بھی ہم استعمال کرتے ہیں، مثال کے طور سے کسی ٹرین کا نام بھی ہے تیز رو، تو تیز چلنے والا. تو یہ ہمارے مصادر ہیں. آئیے آخر میں کچھ ایسے مصادر کی مشق کرتے ہیں جو تھوڑے اور بھی کمپلیکیٹڈ ہیں.